बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जंग बंद हो चुकी, आखिर जैसे 2 हफ्ते के लिए है और उम्मीद है कि ये परमानेंट हो जाएगी। इसराइल की कोशिश है कि जंग चलती रहे और ये मुज़ाकरात नाकाम हो जाएं। भारत की भी कोशिश यही है, अगरचे वो अहमियत तो नहीं है जो इसराइल की है, ना उसके पास वो सियासी डिप्लोमेटिक लेवरेज है जो इसराइल के पास है, कोई इन मुज़ाकरात को नाकाम बना सके। लेकिन मीडिया की हद तक वो कोशिश कर रहे हैं। कभी कहते हैं कि जी इस्लामाबाद में मुज़ाकरात ना किया जाए क्योंकि ये यहाँ सिक्योरिटी के बड़े मसाइल हैं। जिन्होंने मुज़ाकरात करने हैं, अमेरिका वालों ने, ईरान वालों ने, उनको नहीं पता कि पाकिस्तान में सिक्योरिटी के मसाइल हैं, लेकिन हिंदुस्तान के जो एंकर हैं उनको पता है कि पाकिस्तान बड़ी ख़तरनाक जगह है, वहाँ ना जाएं। और पहले ये कहे कि ये पाकिस्तान को तो ये मिलना ही नहीं चाहिए था, पाकिस्तान की क्या हैसियत है, पाकिस्तान की तो कोई हैसियत ही नहीं है। अब जब ये हो गया, ये एजाज़ पाकिस्तान के मिल गया कि उनको एक मीडिएटर के तौर पे एक्सेप्ट कर लिया गया, तो फिर कहा गया कि ये मीडिएटर तो नहीं है, तो फैसिलिटेटर हैं, इनका काम तो डाकिया का काम है। भाई जो भी काम है वो पाकिस्तान की इज़्ज़त अफजाई के लिए है। ये इस चीज़ का सबूत है कि ईरान, अमेरिका, चीन, सऊदी अरेबिया, इजिप्ट, तुर्की, रूस, ये सब पाकिस्तान पर एतमाद करते हैं कि पाकिस्तान ये काम कर सकता है। हिंदुस्तान की ये हैसियत नहीं है। ये इतनी सी बात है। हिंदुस्तान बड़ा मुल्क है, उसकी बड़ी इकॉनमी है, उसका सब कुछ है, लेकिन जो हकीकत है वो आपको नज़र आ रही है कि इस मामले में हिंदुस्तान कुछ नहीं कर सकता। आप इसराइल के साथ खड़े होकर जो है वो आप भाईचारा कर रहे हैं कि हम इसराइल के साथ खड़े हैं और हर लिहाज से इसराइल के साथ हैं, इसराइल को सपोर्ट करेंगे, और इसराइल को आपको सपोर्ट कर रहा है। और इसराइल जो उसके अगले दिन जो है वो ईरान के ख़िलाफ़ भरपूर जंग शुरू कर देता है और आप कुछ नहीं बोलते। उनका पूरी लीडरशिप, मिलिट्री लीडरशिप और पॉलिटिकल लीडरशिप जो थी इमाम ख़ामेनी के साथ, वो कत्ल कर दी गई। हिंदुस्तान की तरफ से कोई जवाब नहीं आया, कोई मजम्मत नहीं आई, कोई ताज़ियती ख़त नहीं आया, कोई जवाब नहीं प्राइम मिनिस्टर की तरफ से नहीं आया। ब्रिक्स के आप सदर हैं इस साल, ब्रिक्स की तरफ से कोई कंडमनेशन आपने नहीं की कि भाई ये जंग हो रही है, गलत हो रहा है। पाकिस्तान ने की है। पाकिस्तान जो कि मीडिएटर है, पाकिस्तान जिसके के ईरान और अमेरिका सबसे मुनासिब ताल्लुकात हैं, अमेरिका उसने ख़ामेनी के कत्ल की कंडेमनेशन की है, हिंदुस्तान ने नहीं की है। तो ये आप अपने गिरबान में झांक के भी देखिए। और दूसरा, कुछ लोग पाकिस्तान में भी हैं, उनको इतनी अहमियत देने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन कुछ लोग हैं जो जले बुने बैठे हैं कि ये क्यों मिल गया पाकिस्तान को, एहसास क्यों मिल गया, ये तो इसके तो हकदारी नहीं है, जबकि हमारा वो कल्ट लीडर तो अंदर पड़ा हुआ है और ये जो है ये जश्न मनाते फिर रहे हैं और इनको ये अहमियत मिल गई है। तो हम उन लोगों को ज़्यादा अहमियत देने की ज़रूरत नहीं है, ना वो इस काबिल है कि उन पर तवज्जो की जाए। लेकिन हिंदुस्तान के रेफरेंस से ये बात सिर्फ अपने हमारे जो दोस्त हैं उनके गोशगुजार करना चाह रहे हैं कि हिंदुस्तान जो है, एक तो उसको मेगालोमेनिया जिसे कहते हैं अंग्रेजी में, वो हो गया है कि हम कोई बहुत बड़ी ताकत है, बड़ी सुपर ताकत हैं और हमारे सामने तो पाकिस्तान की कोई हैसियत नहीं है। और फिर जब पाकिस्तान को मई की जंग में जो है वो इतनी हसीमत उठानी पड़ी हिंदुस्तान को, 6 जहाज़ उनके गिरा लिए कि आधे घंटे में फारिग हो गए पूरी एयरफोर्स उनकी। तो फिर उनको कुछ एहसास तो हुआ, लेकिन वो आज तक ये मानने को तैयार नहीं है कि हमारे कुछ जहाज़ गिरे या हमारे साथ कुछ शिकस्त हमें हुई। सदर ने, अमेरिका सदर ने, ट्रंप ने उसमें बातचीत करके जंग को रुकवाया, बहुत अच्छा किया। हिंदुस्तान इस बात को मानने को तैयार नहीं। इस बात में मानने में क्या हर्ज है भाई, न माने, आपकी मर्ज़ी है। तो ये आपकी इन हरकतों की वजह से जो है वो आप यहाँ पहुँचे हैं आज। तो मैं सिर्फ यहाँ आज ये सिर्फ अर्ज़ करना चाहता हूँ कि मैं अपनी बात नहीं कर रहा, मैं सिर्फ ये कहना चाहता हूँ कि वो ममालिक, दुनिया के ममालिक जिन्होंने पाकिस्तान की तारीफ़ की है ये जंग बंदी कराने में और मुज़ाकरात कराने में, जो इंशाअल्लाह 10 अप्रैल को वहाँ शुरू होंगे, सब लोग 10 अप्रैल को पहुँचेंगे और 11 की सुबह को, सैटरडे को
یہ مذاکرات وہاں شروع ہوں گے انشاءاللہ، اور امید ہے کہ بانتیجہ ہوں گے۔ خود امریکہ نے، صدر ٹرمپ نے جتنی تعریفیں شہباز شریف پرائم منسٹر کی اور چیف آف آرمی اسٹاف فیلڈ مارشل عاصم منیر کی ہیں، وہ ان کو دہرانے کی ضرورت نہیں ہے، وہ بار بار ہو چکی، سب کے سامنے ہیں وہ ان کو کتنا اعتبار ہے ہم پہ۔ اور آپ کو یاد ہوگا کہ جب انہوں نے لنچ کیا ہے عاصم منیر نے صدر ٹرمپ کے ساتھ، صدر ٹرمپ نے کہا تھا کہ سب سے بہتر اگر ایران کو سمجھتا ہے تو یہ شخص سمجھتا ہے، عاصم منیر کے لیے کہا تھا انہوں نے۔ تو وہ آج وہی کچھ ہو رہا ہے۔ اس لنچ میں جو کچھ بات ہوئی تھی، وہ جو کچھ انہوں نے کہا تھا، ہمیں یہ نہیں پتا کیا کہا تھا، لیکن صدر ٹرمپ نے جو کہا تھا وہ یہ تھا کہ ایران کو اس سے شخص سے بہتر کوئی نہیں سمجھتا۔ تو آج اس کا نتیجہ آپ دیکھ رہے ہیں۔ اس کے بعد ایران نے پاکستان کا شکریہ ادا کیا، امریکہ نے پاکستان کا شکریہ ادا کیا۔ مسلم ممالک میں سعودی عربیہ نے، مصر نے، ترکیہ، ملائیشیا، انڈونیشیا، مراکش، آذربائیجان اور دیگر مسلم ممالک نے پاکستان کا شکریہ ادا کیا ہے اور پاکستان کی تعریف کی ہے اس معاملے میں۔ وہ خیر زیادہ غیر متوقع نہیں تھا۔ جو زیادہ غیر متوقع ہے وہ یہ بیانات ہیں۔ سب سے پہلے تو اقوام متحدہ کے سیکرٹری جنرل نے پیغام بھیجا اور یہ کہا کہ پاکستان کی مخلصانہ کوششوں سے جو ہوا ہے اس کی اب تعریف کرتے ہیں، اور آگے پھر انہوں نے نیک خواہشات کا اظہار کیا کہ ہرمز کھل جائے گا اور جنگ بند ہو جائے گی اور مستقل امن قائم ہو جائے گا۔ اور اس کے بعد جو ہے وہ یورپین کمیشن کے پریزیڈنٹ جو ہیں انہوں نے پاکستان کا شکریہ ادا کیا ہے۔ یورپین یونین کونسل کے جو پریزیڈنٹ ہیں انٹونیو کوسٹا، انہوں نے پاکستان کا نام لے کر اس کا شکریہ ادا کیا ہے۔ یونائٹڈ کنگڈم کی، برطانیہ کی جو ہائی کمیشن پاکستان میں ہیں، انہوں نے پاکستان کی تعریف کی ہے اور پاکستان کا نام لے کر اس کا شکریہ ادا کیا ہے اس امن مذاکرات کو ممکن بنانے کے لیے۔ برطانیہ کے پرائم منسٹر کیر سٹارمر نے بھی ویلکم کیا ہے اس موو کو اور اس کی تعریف کی ہے۔ جرمنی کے چانسلر نے، فریڈرک مرز جو ہیں، انہوں نے پاکستان کا نام لے کر پاکستان کا شکریہ ادا کیا ہے کہ انہوں نے بہت اچھا کام کیا ہے۔ روس کے دمتری میدویدوف نے پاکستان کا نام لے کر ان کا شکریہ ادا کیا ہے۔ یوکرین کے فارن منسٹر نے پاکستان کا نام لے کر ان کا شکریہ ادا کیا ہے، اس کو ویلکم کیا ہے اور اس کی تعریف کی ہے۔ ساؤتھ کوریا نے، جاپان نے، نیوزی لینڈ نے، آسٹریلیا نے پاکستان کا نام لے کر اس کی تعریف کی ہے۔ اٹلی کے ایک سابق وزیر اعظم ہیں، انہوں نے کہا کہ پاکستان کو نوبل پرائز ملنا چاہیے اس بات پر۔ اب کسی کو برا لگے تو ہم کیا کہہ سکتے ہیں اس پہ؟ لوگوں کو ہاں، وہ بنگلہ دیش کا نام میں بھول گیا تھا، مسلم ممالک میں بنگلہ دیش کا نام، لیکن مسلم ممالک سے ہم OIC کے جو ممالک ہیں 57، ان سے ہمیں کوئی پرابلم نہیں ہے، وہ سب ہم ان کے ساتھ ہیں اور وہ ہمارے ساتھ ہیں، تو اس لیے ہم ان کا نام نہ بھی لیں تو بات سمجھ آتی ہے۔ قزاقستان ہے، پورچگال نے پاکستان کا نام لے کے اس کی تعریف کی ہے۔ اس کے بعد آذربائیجان کے میں نے ذکر کیا پہلے، سویڈن نے پاکستان کا باقاعدہ نام لیا ہے، موو کو ویلکم کہا ہے اور پاکستان کا شکریہ ادا کیا ہے۔ لیٹویا نے پاکستان کا شکریہ ادا کیا ہے، اسپین نے پاکستان کا شکریہ ادا کیا ہے، رومانیہ نے پاکستان کا شکریہ ادا کیا ہے، اور باقی دیگر ممالک نے پاکستان کی تعریف کی ہے، اور ہم نے امید ظاہر کی ہے کہ اس بات کو آگے بڑھایا جائے گا۔ یہ ساری لسٹ پڑھنے کا مقصد صرف یہ تھا کہ آپ خود چیک کر سکتے ہیں، گوگل کر سکتے ہیں کہ پاکستان کی کن ممالک نے پاکستان کا شکریہ کیا ہے، اس موو کو ویلکم کیا ہے۔ تو پلیز اگر سورج نکل آیا ہے اور دن چڑھ گیا ہے تو آپ یہ تو کہہ سکتے ہیں کہ دن ہے، اور اگر رات کو چاند نکل آیا ہے، چاندنی چٹک رہی ہے، تو آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ آج چاندنی رات ہے۔ اس کہنے میں تو کوئی حرج نہیں۔ آپ چاند دیکھ کے خوش نہ ہوں، آپ سورج دیکھ کے، دن کی روشنی دیکھ کے خوش نہ ہوں، آپ بے شک روتے رہیں، آپ منہ بناتے رہیں، چاندنی دیکھ کے آپ منہ بسورے بیٹھے رہیں، ہمیں کوئی اعتراض نہیں اس پہ، وہ آپ کی قسمت ہے۔ آپ پھول دیکھ کے جو ہیں وہ آپ کا دل خوش نہ ہو، پرندوں کے نغمے سن کے آپ کا دل خوش ہونے کی بجائے اگر روتا ہے تو ہمیں اس پہ کوئی اعتراض نہیں ہے، یہ آپ کی قسمت ہے۔ لیکن آپ یہ تو کہہ سکتے ہیں کہ یہ پھول ہیں، یہ چاندنی رات ہے، یہ دن ہے، یہ پرندوں کے نغمے ہیں، یہ تو کہہ سکتے ہیں۔ اگر کچھ نہیں کہہ سکتے چپ رہیے، چپ نہیں رہ سکتے پھر آپ کہتے رہیے جو کہتے ہیں، وی ڈونٹ کیئر۔ تھینک یو ویری مچ۔